बस एक नसीहत देना चाहता हूँ जलसा कमेटी को, मैनेजमेंट अगर आपका नहीं है तो आप नाकाम है, फेल है पूरी तरीके से। सिस्टम बना के रखिए। आप किसी मुकर्रिर को अगर टाइम दे रहे हैं 12 बजे का, मुकर्रिर की जिम्मेदारी है कि 11:59 पे वो अपनी बात खत्म कर दे, 12:01 नहीं होने दे। ये जिम्मेदारी है। आप हमको टाइम दीजिए, बताइए कितना बोलना है, मैं 2 मिनट पहले अपनी तकरीर खत्म कर दूंगा, 1 मिनट आगे नहीं बढ़ने दूंगा। हमारे जुमे के खुतबे होते हैं 12:30 से लेकर 1 तक, 1:01 नहीं होने देता हूं मैं। सही सलाहियत वो कहलाती है कि आदमी अपनी पूरी बात कम समय में भी कह ले जाए, थोड़े वक्त में भी अपनी बात कह ले जाए। एक बार जब अंग्रेजों की हुकूमत थी यहाँ पर और महात्मा गांधी को बड़ी मुसीबतों से गुजरना पड़ा, तो अंग्रेजों ने उनको कैद किया, बड़ी मुश्किल से उनको बोलने की इजाजत दी, लेकिन उनसे कह दिया कि आपके पास 1 मिनट का टाइम है, 1 मिनट में जो बात कहना हो कहो। महात्मा गांधी ने अपनी बात 1 मिनट में भी कह दी थी लोगों से। और क्या कहा, लोगों मुझे ज्यादा टाइम नहीं मिला बोलने का, इन अंग्रेजों ने मुझे 1 मिनट का टाइम दिया है, लिहाजा भारत की कंडीशन ये है, हमें यूं करना है। बस ये कहकर वो हट गए। इतनी सी बात कहकर इशारा कर गए कि हमें तुम्हें निकालना है और भारत के अंदर हमें गुलामी से अपने मुल्क को आजाद करना है। 1 मिनट में वो अपनी बात कह गए। अच्छा खतीब, अच्छा मुकर्रिर, अच्छा मौलवी वो होता है जो कम समय में भी अपनी बात कह ले जाता है। मेरे भाइयों, अल्लाह का शुक्र अदा कर कि उसने हमें और आपको इस्लाम दिया है। इस्लाम नाम ही है वक्त की पाबंदी का। देख लीजिए आप, फजर की नमाज उसका एक वक्त है, जोहर की नमाज उसका एक वक्त है, असर की नमाज उसका एक वक्त है, मगरिब की नमाज उसका एक वक्त है, इशा की नमाज उसका एक वक्त है। यह भी कह दिया गया इस वक्त पर आओ नमाज पढ़ो, और यह भी कहा बिला किसी उज़्र शरई के अगर आपने वक्त की पाबंदी नहीं की तो आप गुनाहगार भी होंगे। उज़्र शरई होना चाहिए, बुखार आ गया, बीमार है, आंख लग गई, सो गए, नहीं उठ पाए। यह भी नहीं कहा कि 5 वक्त की नमाज आप एक ही टाइम में पढ़ लो। चलिए हम खड़े हो गए, अल्लाहु अकबर, नमाज ही तो पढ़ना है, फजर की नमाज हम अभी पढ़ लेते हैं, नहीं होगी। जोहर की नमाज, 5 नमाज हम इकट्ठी पढ़ लेते हैं, चलिए नहीं होगी। क्यों नहीं होगी? इस्लाम हमें नमाज का नहीं, हमें वक्त का पाबंद बनाना चाहता है। वक्त की पाबंदी करना सीखिए आप। रोजे का एक वक्त है, आप इस वक्त रमजान के रोजे रखना चाहे नहीं रख सकते, वो अपने टाइम पर ही रखना पड़ेंगे। सर्दी है तो दिन छोटा हो जाएगा, गर्मी है तो दिन बड़ा हो जाएगा। सर्दी है तो रोजा आपको 12 घंटे का, 10 घंटे में रोजा इफ्तार हो जाएगा। गर्मी है तो 14 और 15 घंटे भी रोजा रखना पड़ेगा। ये वक्त की पाबंदी इस्लाम हमें बताता है। इस्लाम के उसूलों से हम सीखें कि वक्त की पाबंदी क्या होती है। हर मामले में अपनी जिद नहीं चलाना चाहिए, अपनी जिद नहीं चलाना चाहिए। एक वक्त था, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को हुक्म दिया कि जंगे खैबर के अंदर जो माल काफिरों ने छोड़ा है और हमारे हाथ लगा है, सारे लोग खैबर में लूटा हुआ माल और काफिरों से छीना हुआ माल जमा कर दें, ताकि जो मुसलमान सहाबा जंग में लड़ रहे थे उनमें पूरा पूरा बांट दिया जाए और तकसीम कर दिया जाए। तो सहाबा किराम दे गए और अल्लाह के रसूल ने जितने लोग लड़ रहे थे सहाबा, उनमें बराबर बराबर तकसीम कर दिया। जानते हो, एक सहाबी 1 महीने के बाद एक चादर लेकर आए और कहा, अल्लाह के रसूल, जंगे खैबर में काफिरों के हाथ से जो माल लगा उसमें ये चादर भी थी, ये खूबसूरत चादर थी, इस पर मेरी नीयत खराब हो गई थी, इसलिए मैंने इसको अपने पास रख लिया था, मैं अब देने आया हूं। अल्लाह के नबी ने सुना तो फरमाया, क्या तुमने ऐलान सुना था? माल जमा करने का हुक्म दिया गया था तो सुना था? कहा हाँ। तो अल्लाह के रसूल ने क्या कहा? उस ऐलान को सुनने के बावजूद तुम चादर नहीं जमा किए? कहा नहीं। कहा जाओ, अब चादर को जमा करने का वक्त निकल गया,
اب اس چادر کے ہم کتنے ٹکڑے کریں گے اور کتنے لوگوں کو بانٹیں گے؟ اب یہ چادر تمہاری قبول نہیں کی جائے گی، کیونکہ اعلان کیا جا چکا ہے، وقت اس کا نکل چکا ہے، تم نے اپنے وقت سے اندر چادر جمع نہیں کی ہے، اب اس چادر کو قیامت کے دن لے کر آنا۔ اللہ کے رسول نے اس چادر کو قبول نہیں کیا۔ وہ صحابی برابر نماز پڑھتے رہے، روزہ رکھتے رہے، ساری عبادتیں کرتے رہے، تہجد پڑھتے رہے، ہر چیز کی پابندی کرتے رہے۔ پھر ایک موقع پر جنگ ہوئی، اس جنگ میں وہ شرکت بھی کیے اور مسلمانوں کے ساتھ لڑ کر قتل بھی کر دیے گئے، شہید بھی ہو گئے۔ صحابہ نے کہا ان کے لیے خوشخبری ہے، اے اللہ کے رسول دیکھیے وہ لڑتے لڑتے میدان جنگ میں شہید ہو گئے، اور شہید تو جنتی ہوتا ہے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا لیکن وہ جنتی نہیں ہے، لڑتے لڑتے شہید ہو گئے، ان کے بارے میں کہا وہ جنتی نہیں ہے۔ آپ نے فرمایا ان الشملۃ التي اخذها يوم خیبر لتشتعل علیہ نارا، یہ ہے بخاری شریف کی حدیث کے الفاظ۔ جو چادر انہوں نے تقسیم ہونے سے پہلے لے لی تھی اور اعلان ہو جانے کے بعد جمع نہیں کی، اپنے وقت کے اندر انہوں نے اس چادر کو جمع نہیں کیا، وہ چادر جہنم کی آگ بن کر ان کے اوپر بھڑک رہی ہے۔ اس چادر کی امانت میں خیانت کرنے کی سزا جب تک یہ جہنم میں پا نہیں لیں گے تب تک یہ جنت میں نہیں جائیں گے۔ وہ چادر اس صحابی کے اوپر جہنم کی آگ بن کر بھڑک رہی ہے۔ وقت کی پابندی دیکھیے آپ کیا ہوتی ہے، انہوں نے وقت کے اندر چادر جمع نہیں کی، ایک دو مہینے کے بعد جب لے کے آئے تو اللہ کے رسول نے فرمایا کہ جاؤ اب یہ چادر قبول نہیں کی جائے گی، قیامت کے دن لے کے آنا۔ وقت کی پابندی کرنا سیکھیے، ایک ایک منٹ بہت قیمتی ہے۔ دنیا میں سب سے زیادہ ناکام اور ناکارہ وہ انسان ہے جو وقت کی پابندی نہیں کرتا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث کے اندر 4-5 چیزیں گنائی ہیں، ان 4-5 چیزوں میں جانتے ہو ایک چیز آپ نے کیا فرمائی ہے؟ اغتنم خمسا قبل خمس، آپ نے فرمایا 5 چیزوں کے آنے سے پہلے 5 چیزوں کو غنیمت جان لو۔ اس میں آپ نے پہلی چیز بتائی شبابک قبل حرمک، اپنی جوانی کو اپنے بڑھاپے سے پہلے غنیمت جان لو، یعنی جوانی میں عبادت کر لو، بڑھاپے میں عبادت نہیں کر سکو گے، اپنی جوانی کو بڑھاپے سے پہلے غنیمت جان لو۔ اس میں دوسری چیز آپ نے فرمائی صحتک قبل سقمک، اپنی صحت اور تندرستی کو اپنی بیماری سے پہلے غنیمت جان لو۔ صحت مند ہو، تندرست ہو، اللہ کی عبادت کر لو، اپنی بیماری کا انتظار مت کرو، کیونکہ بیماری میں نہ صحیح سے رکوع کر پاؤ گے نہ صحیح سے سجدہ کر پاؤ گے۔ پھر آپ نے اسی میں 5 چیزیں جو گنائی ان میں ایک چیز آپ نے یہ بھی فرمائی حیاتک قبل موتک، اپنی زندگی کو اپنی موت سے پہلے غنیمت جان لو، اپنی زندگی میں نیک عمل کر لو، مرنے کے بعد عمل کے دروازے بند ہو جائیں گے، پھر عمل نہیں کر سکو گے۔ اسی 5 چیزوں میں ایک چیز آپ نے یہ بھی فرمائی فراغک قبل شغلک، اپنے فرصت کو اپنے ٹائم کو مصروف ہونے سے پہلے غنیمت جان لو۔ یہی ہے وقت کی پابندی۔ ابھی آپ فری ہو، بیٹھے ہو، سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر، الحمدللہ، لا حول ولا قوت الا باللہ، یہ سب دعائیں پڑھو۔ ٹائم مل رہا ہے تو ذکر و اذکار کرو۔ جب فون آ جائے گا ہم نے 2 ٹرک مال بھیج دیا ہے، جلدی جائیے اپنے آفس، اب آپ آفس میں جا رہے ہیں، مال اتروا رہے ہیں، پولیس نہ پکڑ لے، جلدی اس کو ٹھکانے لے، اب آپ بزی ہو گئے، اب آپ اللہ کی عبادت کر پاؤ گے؟ نہیں کر پاؤ گے۔ تو ایک چیز بتائی، جب ٹائم مل رہا ہے تو اس ٹائم کو غنیمت جان لو۔ ایک ایک منٹ کو غنیمت جاننے کا حکم دیا، ایک ایک منٹ کو غنیمت جانو، ایک ایک سیکنڈ کو غنیمت جانو۔ جو منٹ تمہاری زندگی سے گزر گیا وہ دوبارہ واپس لوٹ کر نہیں آئے گا۔ اس لیے وقت کی اہمیت کو سمجھو اور اپنی ذمہ داری کو سمجھو۔